फैसलाबाद डिवीजन समेत मुल्क भर में यौम पाकिस्तान आज मिली जोशो जज्बे से मनाया जा रहा है। कौम का अजीम नेमत दिलाने पर बानियान वतन को सलाम। जिला इंतजामिया फैसलाबाद की जानिब से मरकजी तकरीब डिप्टी कमिश्नर अब्दुल्ला नैयर शेख ने अफसरान के हमरा पर चमकुशाई की। तकरीब में पुलिस, रेस्क्यू और सिविल डिफेंस के जवानों ने सलामी पेश की। जंग में यौम पाकिस्तान पर जिले इंतजामिया के ज़ेर एहतमाम रैली एडिशनल डिप्टी कमिश्नर राय खुर्रम शहजाद और एसपी जावेद इकबाल ने क़यादत की। सीईओ एजुकेशन मोहम्मद सरवर, चौधरी अंसर अली, जसपाल सिंह समेत सरकारी अफसरान और तलबा भी शरीक हुए। गवर्नमेंट हाई स्कूल चिन्योट में यौम पाकिस्तान की तकरीब डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद आसिफ रजा की खुसूसी शिरकत। यादगार शोहदा चिन्योट पर भी सलामी की पुरवकार तकरीब का इनेकाद किया गया। डीपीओ अब्दुल्ला अहमद और दीगर पुलिस अफसरान की शिरकत। पुलिस के चाको चौबंद दस्ते ने यादगार शोहदा पर सलामी दी। डीपीओ अब्दुल्ला अहमद ने यादगार शोहदा पर फूलों की चादर चढ़ाई। यौम पाकिस्तान पर तोबा जिला इंतजामिया के ज़ेर एहतमाम तकरीब का इनेकाद। एमपीए अमजद जावेद, डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद नईम समेत अफसरान शरीक हुए। तलबा ने मिली नगमे पेश किए। पंजाब पुलिस और जेल पुलिस के चाको चौबंद दस्ते ने सलामी पेश की। 23 मार्च तजदीद अहद वफा का दिन। यौम पाकिस्तान पर मुल्क भर की तरह जंग में भी सरकारी सतह पर तकरीब का इनेकाद। सीईओ, जिला काउंसिल, सीईओ एजुकेशन समेत सरकारी इदारों के अफसरान की बड़ी तादाद शरीक हुई। जनाब कॉलेज शोरकोट में यौम पाकिस्तान पर परचम कुशाई की तकरीब का इनेकाद किया गया। तकरीब में असिस्टेंट कमिश्नर और डीएसपी शरीक। बड़ी तादाद में मुअज़्ज़िज़ीन इलाका, असातिज़ा और तालिब इल्मों ने भी शिरकत की। पाकिस्तान की सलामती और तरक्की के लिए दुआएं भी की गईं। अहमदपुर सियार में बच्चों ने यौम पाकिस्तान को मनाने के लिए अपनाया अनोखा अंदाज। मोहल्ला घाड़ोवाला वाला के चौक पर मीनार पाकिस्तान का मॉडल नुमाइश के लिए रख दिया गया, जो राहगीरों की तवज्जो का मरकज बन गया। म्यूनिसिपल कमेटी ऑफिस से टीएचक्यू अस्पताल तक इस्तेहकाम पाकिस्तान रैली भी निकाली गई। क़यादत चीफ ऑफिसर मियां इरफान मेहदी ने की। मेरा वतन मेरी आन, यकजान पाकिस्तान। यौम पाकिस्तान पर तोबा के गवर्नमेंट वोकेशनल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट बराए ख़वातीन में तकरीब का एहतमाम। तालिबात ने मिली नगमे और टैबलोस पेश किए। मुख्तलिफ इक़साम की पेंटिंग्स की नुमाइश की गई। पाकिस्तान की अमन और सलामती के लिए खुसूसी दुआ भी की गई। सिद्दीक ब्रोकफील्ड ग्रामर स्कूल एंड कॉलेज लालिया में भी तकरीब का एहतमाम किया गया। तलबा ने टैबलोस पेश करके खूब दाद समेटी। माह रमजान में महंगाई के पंजे मजबूत, अवाम का जान बचाना मुश्किल होने लगा। फैसलाबाद डिवीजन में मुर्गी समेत फलों और सब्जियों की कीमतों में मामूली रद्दोबदल रिकॉर्ड। मुर्गी का गोश्त 580, आलू 52, प्याज दर्जा अव्वल 178, प्याज दोम में 160 रुपए फी किलो हो गया। टमाटर एक बार फिर बुलंद तरीन सतह पर 160 रुपए किलो हो गई। अदरक 520, लहसुन 590 रुपए किलो में फरोख्त होने लगा। खट्टी मीठी स्ट्रॉबेरी बच्चों और बड़ों का पसंदीदा फल। इंसानी सेहत पर मुस्बत असरात। कीमत ने सब कुछ पसे पुष्ट डाल दिया। फैसलाबाद समेत मुख्तलिफ शहरों में स्ट्रॉबेरी 500 रुपए फी किलोग्राम तक फरोख्त होने लगी। शहरियों की क़ुव्वत खरीद जवाब दे गई। वज़ीर आला की हिदायत नजरअंदाज। राशन घर घर तकसीम न हो सका। 18 हज़ारी के गवर्नमेंट हायर सेकेंडरी स्कूल रोड और सुल्तान समेत 4 स्कूल्स में राशन कैंप लगा दिए गए। बीआईएसपी के रजिस्टर्ड अफराद को राशन देने के लिए स्कूलों में बुला लिया गया। फैसलाबाद में जिला मॉनिटरिंग कमेटी का इजलास। रुकन सूबाई असम्बली और चेयरमैन कमेटी आरएफ महमूद गिल ने इजलास की सदारत की। इजलास में निगहबान रमजान पैकेज की तकसीम, सुथरा पंजाब समेत इदारों के वसाइल और फंड्स के हुसूल पर तबादला ख्याल किया गया। सिंध से गंदम की पंजाब की मंडियों में आमद। देसी गंदम मार्केट में आने से आटे की कीमत कम होने लगी। आटे के 20 किलो थैले पर 80 रुपए की कमी आ गई। 20 किलो आटे का थैला 2660 से 80 से कम होकर 2600 रुपए हो गया। हुकूमत पंजाब का अपनी छत अपना घर मंसूबा कम आमदनी वाले अफराद को घर मिलेंगे।
اراضی کی نشاندہی کے لیے بورڈ آف ریونیو کی ڈپٹی کمشنر فیصل آباد کو ہدایات جاری۔ فیصل آباد میں 100 کنال پر گھر بنائے جانے لگے۔ 100 کنال پر 3000 کے قریب گھر تعمیر ہوں گے۔ خونی کھیل میں کئی جانیں ضائع ہو گئیں۔ ضلع انتظامیہ اور پولیس افسران نے روک تھام کے حکم ہوا میں اڑا دیے۔ تانیہ والا میں پتنگ فروشی اور پتنگ بازی جاری۔ پولیس حکام پتنگ بازی کو روکنے میں ناکام ہو گئے۔ فیصل آباد میں سنبل چوک کی سڑک ٹوٹ پھوٹ کا شکار، شہری پریشان۔ کہا عرصہ دراز سے سڑک کی یہی صورتحال ہے، کوئی توجہ نہیں دے رہا۔ ضلع انتظامیہ نے بھی آنکھیں بند کر لیں۔ شجرکاری مہم کے تحت لگائے جانے والے پودوں کی حفاظت محکمہ جنگلات کے لیے چیلنج بن گئی۔ فیصل آباد میں پودوں کی حفاظت افزائش کے لیے ریسرچ سینٹر کا کام شروع نہ ہوا۔ محکمہ جنگلات کا پنجاب فارسٹری ریسرچ سینٹر منصوبہ فنڈز کا منتظر جنگلات کی حفاظت کے لیے پلاننگ یونٹ پر کام نہ ہو سکا۔ سمندری میں شجرکاری مہم کا آغاز کر دیا گیا۔ رکن قومی اسمبلی شہباز بابر نے پودا لگا کر افتتاح کیا۔ تقریب میں راؤ کاشف رحیم، عارف گل، اے سی سلیمان منشا، سی او بلدیہ ولید عثمان، عمار اسلم بھی شریک ہوئے۔ تل کی پیداوار میں بہتری، حکومت نے تل برآمد کرنے کی پالیسی مزید آسان کر دی۔ مئی میں وفد چین لے جانے کا فیصلہ۔ ایوب ریسرچ سینٹر کے سائنسدانوں کو پیداوار میں اضافے کا ٹاسک بھی سونپ دیا گیا۔ فیصل آباد ڈسٹرکٹ بار انتظامیہ نے ریڑھی باندھ کمپیوٹر آپریٹرز وثیقہ نویس کی احاطہ کچہری میں موجودگی رجسٹریشن سے منسلک کر دی۔ تمام افراد کو افتخار لاء اور جناح لاء چیمبر کے اطراف میں جگہ دینے کے لیے کمیٹی تشکیل دے دی گئی۔ دار ارقم اسکول ناظم آباد سٹی کیمپس فیصل آباد کی سالانہ تقریب تقسیم انعامات۔ ڈائریکٹر شہزاد سردار، پرنسپل خضرا لیاقت اور دیگر اساتذہ نے طلباء میں انعامات تقسیم کیے۔ تل کی پیداوار میں بہتری، حکومت نے تل برآمد کرنے کی پالیسی مزید آسان کر دی۔ مئی میں وفد چین لے جانے کا فیصلہ۔ ایوب ریسرچ سینٹر کے سائنسدانوں کو پیداوار میں اضافے کا ٹاسک بھی سونپ دیا گیا۔ فیصل آباد ڈسٹرکٹ بار انتظامیہ نے ریڑھی باندھ کمپیوٹر آپریٹرز وثیقہ نویس کی احاطہ کچہری میں موجودگی رجسٹریشن سے منسلک کر دی۔ تمام افراد کو افتخار لاء اور جناح لاء چیمبر کے اطراف میں جگہ دینے کے لیے کمیٹی تشکیل دے دی گئی۔ دار ارقم اسکول ناظم آباد سٹی کیمپس فیصل آباد کی سالانہ تقریب تقسیم انعامات۔ ڈائریکٹر شہزاد سردار، پرنسپل خضرا لیاقت اور دیگر اساتذہ نے طلباء میں انعامات تقسیم کیے۔ اور چیئرمین پی سی بی محسن نقوی کی اقبال اسٹیڈیم فیصل آباد میں انٹرنیشنل میچ کرانے میں دلچسپی۔ اقبال اسٹیڈیم انتظامیہ نے گراؤنڈ تیار کرنے کا ٹاسک مکمل کرنے کے لیے کام تیز کر دیا۔